बट साहब सबसे पहले तो आज के फैसले पे बताइए, जाहिर बात है उस वक्त एक पूरा माहौल बनाया गया और इमरान खान साहब को सादिक और अमीन कह के बाकी सबको चोर करार दे दिया गया और जाहिर है अवाम में वो बयानिया बड़ा मकबूल भी हुआ, लेकिन आज एक और करप्शन के केस में उनको सज़ा हुई है। पीटीआई वाले कहते हैं हालात ऐसे, फैसल चौधरी साहब कहते हैं यही सज़ा एक्सपेक्टेड थी, इसके अलावा और क्या होगा। तो ये वो समझते हैं कि ये सियासी केसेस हैं आज भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आप चोरी करेंगे तो वो आपको क्या उसके क्या जब आप चोरी करेंगे किसी जुर्म में पकड़े जाएंगे तो उसके बाद सज़ा ही होती है ना। यही होना था, उनको पता था कि उन्होंने किया। वो जो जब ये गए थे उधर सऊदीया में, मैंने 2021 की बात है विज़िट पे, तो वहाँ के जो उन्होंने जब एक गिफ्ट दिया इनको और वो बड़ा महंगा गिफ्ट था। बात यह है कि इन्होंने जो काम किया कि उसकी जैली प्राइस लगाई और अपने पास रख लिया। बात यह है कि अगर आप वो गिफ्ट लेना चाहते हैं जो उसकी मार्केट वैल्यू है उसके हिसाब से जो एक आपको इजाज़त है कि आप इस तरह का गिफ्ट मिलता है जब किसी प्राइम मिनिस्टर को या कि कोई दूसरे मुल्क का सरबराह गिफ्ट देता है तो वो उसकी तोशाखाना में जाके वो जमा होता है। उसके बाद उसकी प्रायोरिटी अगर वो लेता है तो वो प्राइस जो होती है वो जो सेट की जाती है या जो उसकी प्राइस मार्केट में होती है। अब तो एफबीआर ने भी कहा था कि ये जैली 16 पता नहीं 3 करोड़ 4 करोड़ लगा के तो वो सामान मैंने 80 लाख दिया कि कितना तो ले गए। तो बात यह है कि जब आप चोरी करते हैं तो उसकी तो सज़ा यही होती है। ये अदालत ने सज़ा दी है, अदालत ने ये सज़ा दी है। अगर ये समझते हैं कि ये सज़ा ज़्यादा है या कम है या गलत है तो चले जाए जाके अपील करें, उनको आके जाके अपील करेंगे। लेकिन ये होना था, ये देर से हुई, पहले सज़ा हो जाती। चोरी का इल्ज़ाम सही होता है, ये तो लोगों पे इल्ज़ाम लगाता था ना। आपके सामने सारा कुछ है। ये सब रजीम थी वो साकब निसार और फैज़ हमीद बाजवा और आसफ सईद खोसा, इन लोगों ने ये सारा कुछ किया। ये तो रियलिटी है कि आप वहाँ से चीज़ें ले गए और आपने जैली, वो घड़ी भी यही था कि आपने बाज़ार से एवं एक कीमत जैली लगा ली। वो फिर आपको रिकॉर्डिंग भी याद होगी, वो जो बुशरा बीबी की थी, वो एक अपने किसी जो पीएम हाउस में कोई मुलाजिम है उसको डांट रही हैं, जो अंदर गिफ्ट आते हैं तुम क्यों देखते हो, तुम्हारे आज के बाद तुम्हारी ये जगह चलेगी, तुम किसको जाके ये सारी चीज़ें बता रहे हो, क्योंकि ये चीज़ें बाहर नहीं जानी चाहिए। हमारा ये अंदर का मसला है कि जो भी गिफ्ट आता है हमारे पास आता है। तो ये चीज़ें हैं, चोरी की सज़ा होनी चाहिए थी, जो होगी अदालत ने दे दी। अब हम कहें जी कि इसको सज़ा अदालत ने क्यों दी, ये आप अदालत से जाके पूछे। जब आप चोरी करेंगे तो उसकी सज़ा होती है। बट साहब जो इस वक्त माइनस इमरान खान साहब के ऊपर बात हो रही है कि पीटीआई माइनस इमरान खान जो है वो हुकूमत को काबिल कबूल है, ये वाकई कोई ऐसी सोच पाई जाती है कि पीटीआई में कोई ऐसा धड़ा हो जाए, कोई अलग हो जाए वो खान साहब से, तो फिर आप लोग उनसे मुज़ाकरात करेंगे, फिर आपके मामलात बेहतर हो सकते हैं? कोई हुकूमत में वाकई ये सोच पाई जाती है नून लीग में? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, हम तो पीएम साहब ने, आपने कई दफ़ा देखा होगा, जो बैरिस्टर गौर है उनको अपोजिशन लीडर हैं, उनको जाके कहा, उनसे कहा कि आप हमारे साथ बैठे, हम आपसे बात करते हैं कि हमारी टीम होगी। या सादिक साहब जो हैं वो ब्रिज बने कि हुकूमत और अपोजिशन को मैं बिठा के बात करता हूँ, वो बात करते ही नहीं। आप अगर एक बंदे को सज़ा हो गई है, आप मुझे बताएं कि पीटीआई का इस वक्त कौन है चेयरमैन? बैरिस्टर गौर है ना। ये इमरान खान को तो सज़ा हो चुकी है, वो 14 साल की जेल काट रहा है, वो तो ना पार्टी का सरबराह है ना कुछ है। जो बना हुआ है उस वो खुद बात नहीं करता, वो भी लेकिन बट साहब फैसल साहब कहते हैं कि, और कादर मंदोखेल साहब का भी यही नुक्ता है कि तो इमरान खान साहब भी पीटीआई हैं, उसके अलावा वो जिसको भी चेयरमैन बनाए जो मर्जी करें, ये जमात, ये नाम, ये पूरा जो ये पूरी जो सियासी बिसात है, ये सिर्फ इमरान खान साहब की ज़ात है। तो आप देखें ना, फिर फैसल चौधरी साहब ने कह दिया ना कि वो बैरिस्टर गौर पे भी एतमाद नहीं करता, किसी पे भी नहीं। ये जो फैसल चौधरी साहब है, ये पुराने पीटीआई के जो है, उन्होंने अपने टाइम पीटीआई के साथ मुश्किल हालात भी इन्होंने देखे। एक मिनट कादर साहब क्या कह रहे हैं? मैंने कहा आपने मेरा सवाल जो है ना वो चौधरी साहब वाला सवाल भी मैंने तो ये कहा, आपने माइनस सवाल किए, मैंने कहा माइनस का फार्मूला पीपल्स पार्टी सपोर्ट नहीं करेगी, मगर -1 का फार्मूला पाकिस्तान में तो है ना, नवाज शरीफ साहब और अल्ताफ हुसैन की सूरत में। क्या ये दोनों माइनस नहीं हुए आज सियासत से? ठीक हो गया, आपको लगता है कि हो जाएगा? बट एक मिनट, ये बात क्या कि नवाज शरीफ तो आज हुकूमत उनकी है, भाई उनका वज़ीर आज़म है, बेटी उनकी वज़ीर आला है,
مسلم لیگ نون صرف نواز شریف ہے. جن لوگوں نے مائنس کرنے کی کوشش کی وہ سارے چلے گئے, وہ سارے اپنے گھروں میں بیٹھ کے اپنی شکلیں دیکھ رہے ہیں. نواز شریف کو جس نے روکا, لیکن چلے ایک لمحے کے لیے ہم مانتے ہیں جو نواز شریف صاحب ایمএনএ بننے کے لیے پاکستان آئے تھے. نواز شریف نواز شریف ہے. آج ہم بیٹھے نا, میں سینیٹر ہوں, میاں نواز شریف کی وجہ سے ہوں. شہباز شریف وزیر اعظم ہے میاں نواز شریف کی وجہ سے. آپ دیکھیں جب بھی وہ کوئی بات ہوتی ہے وہ سب سے پہلے کہتے ہیں کہ میرے قائد کا حکم ہے تو میں نے یہ کام کیا ہے. آج پنجاب میں جتنے کام ہو رہے ہیں میاں نواز شریف کی وجہ سے ہو رہے ہیں. وہی لیڈر ہیں, وہی سب کو بتاتے ہیں. ٹھیک نواز شریف صاحب ایمএنএ بننے کے لیے تو نہیں آیا تھا پاکستان. قادر صاحب آپ کا نقطہ آ گیا. بٹ صاحب قادر صاحب کا نقطہ بڑا ویلڈ ہے, لیکن چلے ایک لمحے کے لیے مانے کہ عمران خان نواز شریف صاحب کو کوشش تو ہوئی -1 کی, تو کیا نون لیگ -1 کی سیاست پہ یقین کرتی ہے؟ میں بالکل یقین نہیں کرتا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف کو مٹانے والے خود مٹ گئے. اب اگر پی ٹی آئی میں عمران خان, میری سنیں پلیز ایک بات سنیں, پی ٹی آئی میں جو کچھ عمران خان کر رہا ہے اس کو لوگ چھوڑ کے چلے گئے. ایک دن میں 10 بندے, اب سارے وکلا رہ گئے ہیں. تو عمران خان جیل میں ہے, سزا کاٹ رہا ہے. اب ان سے کوئی بات کرو تو کہتے ہیں جی اس کو جیل سے باہر نکالو. اس کو تو جیل سے عدالت باہر لائے گی, عدالت سے باہر آ جائے. اپنی وہ دیکھیں نا, الیکشن کمیشن نے کیا کیا, انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرائے, اس کا نشان چلا گیا. اس کو سزا ہو گئی. اب سزا یافتہ وہ یاد کریں ساکم نثار کا ٹائم, میرے قائد میاں نواز شریف کے سائنوں کو ہٹا دیا گیا کہ آپ سینیٹر کے کسی پیپر پہ سائن نہیں کر سکتے آپ, جو اب کیونکہ آپ کو سزا ہو چکی ہے. لیکن پھر ہم آزاد الیکشن لڑے, لیکن ہم مسلم لیگ نون ایک رہی. یہ پی ٹی آئی ہے, یہ فواد چودھری صاحب یا فیصل چودھری صاحب, میں مانتا ہوں یہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے, ان کے ساتھ جو ہوا, لیکن یہ کم سے کم پی ٹی آئی کے لوگ تو ہے نا. آج کل جو ہیں وہ تو کسی کو مانتا ہی نہیں, اور عمران خان کسی کو. بٹ صاحب لاسٹ کامنٹ آپ سے بھی چاہیے مجھے, کیا وے فارورڈ ہے, بات چیت کیسے ہوگی, کیسے معاملات آگے بڑھیں گے؟ دیکھیں میں بتاؤں, ابھی بھی دیکھیں یہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ حکومت ان کو بلاتی ہے, بات کریں, بات کرنے سے بات ہوتی ہے. اب عمران خان نے محمود خان اچکزئی صاحب کو یہ مینڈیٹ دے دیا ہے تو وہ بات کریں, لیکن کوئی بات کرتا ہی نہیں تو حکومت کیا کرے آپ مجھے بتائیں. ہم آج بھی کہتے ہیں آئیں بات کریں, وہ بات کس سے شروع کرتے ہیں, عمران کو جیل سے باہر نکالو. تو یہ نہیں ہو سکتا نا, جیل سے باہر تو عدالت لے کے آئے گی. تو بات کرنی چاہیے ان کو. اگر وہ جمہوری طریقے سے بیٹھ کے اپوزیشن کا کردار ادا کریں, حکومت سے بات کریں, باقی جو چیزیں ہیں الیکشن کمیشن کے جو چیزیں سالو ہونی ہیں, ہم چاہتے ہیں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے کریں, لیکن وہ بات کرنا ہی نہیں چاہتے. تو آپ مجھے بتائیں کیا کریں.